अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में डॉक्टर अजीज़ हसन हाजिर है। आज मैं सक़ीफ़े वफ़द बनु सक़ीफ़ की बात करूँगा, जो ताइफ के लोग हैं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हुनैन से फारिग हुए तो उसके बाद ताइफ का रुख किया। ताइफ वाले बड़े जंगजू थे, इन्होंने अपना हला बहुत मजबूत बना रखा था, जो नाकाबिल तस्खीर था। वहाँ जब लश्कर इस्लामी ने पड़ाव डाला तो तकरीबन 15 दिन तक ये कामयाब नहीं हो सके, तो उनको ज़ेर कर लेते। वो अलाबंद थे। फिर मशवरा ये हुआ कि हम चले जाएं। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला की तरफ से ये इत्तला भी मिल गई थी कि इस साल ये फतेह नहीं होगा, तो आपने ऐलान करवा दिया हज़रत उमर के ज़रिए। और फिर ये हुआ कि वो ये वक्त लेकर वहाँ से वापस चल दिए। हज़रत उर्वा बिन मसूद सक़फ़ी, ये उनके ताइफ के बड़े मकबूल शख्सियतों में से थे। बहुत लोगों की नज़र में इनकी बड़ी इज्जत थी, बड़ा वक़ार था। इनके दिल में ये बात आई कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाके मिलूं। तो मदीने से पहले ही हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो गई और अल्हम्दुलिल्लाह वो मुसलमान हुए। फिर उन्होंने ये इरादा ज़ाहिर किया कि मैं जाके बनु सक़ीफ़ में ऐलान करता हूँ। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खदशा ज़ाहिर किया कि कहीं वो तुम्हें शहीद ना कर दें। और फिर यही हुआ कि जब उन्होंने आके बनु सक़ीफ़ में ऐलान किया कि मैंने इस्लाम कबूल कर लिया है, तो उन लोगों ने उनको शहीद कर दिया। अब कुछ दिन गुजरे तो इन लोगों को एहसास ये हुआ कि जब अरब के बेशतर कबाइल ने इस्लाम कबूल कर लिया है और हमारे चारों तरफ अब जो कबाइल हैं वो मुसलमान हैं, तो हम कब तक गुरेज करते रहेंगे। चुनांचे इन्होंने 10 अफराद पर मुश्तमल एक वफ़द मदीना शरीफ भेजा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबूक से वापस तशरीफ ला चुके थे मदीने में, तो ये वफ़द आया। आपने इनको मरहबा कहा। अब इन्होंने क्या किया कि इन्होंने कहा, जी जनाब, हम इस्लाम तो कबूल करना चाहते हैं, लेकिन हमारी कुछ शराइत हैं। आपने फरमाया बताओ। कहने की जी, लात हमारा वो है बुत, वो हम 3 साल तक न तोड़ें, उसको सही सालिम रहने दिया जाए। आपने कहा नहीं, ये नहीं हो सकता, हम तो बुत शिकन हैं, बुत की मौजूदगी में इस्लाम की क्या हैसियत। फिर उन्होंने 2 साल का, 1 साल का, चंद माह का, खैर गरज ये कि वो बात नहीं तस्लीम की गई। जब ये बात नहीं मानी गई तो फिर उन्होंने कहा, जी एक दूसरी शर्त है हमारी ये कि आपके यहाँ तो नमाज की बड़ी पाबंदी है, लेकिन हम नमाज की पाबंदी से आज़ादी चाहते हैं। आप ये शर्त हमारी मान लें कि हम मुसलमान तो हो जाएं, लेकिन नमाज न पढ़ें। आपने फरमाया, ला खैर फी दीन ला फलात फी, उस दीन में क्या खैर होगी जिसमें नमाज ही ना हो। इस दिन में कोई खैर नहीं जिसमें नमाज ना हो। आपने वो शर्त भी उनकी रद्द कर दी। तीसरी शर्त ये थी कि हमारे यहाँ नौजवान वगैरह हैं और हमारे यहाँ शादियाँ भी ज़रा देर से होती हैं, और तो वो अगर कोई बेरारबी, जिनसी बेरारबी हो जाए तो उसको नज़रअंदाज कर दिया जाए, यानी जिना को माफ़ कर दिया जाए। आपने फरमाया ये भी नहीं होगा।
یہ بھی نہیں ہوگا۔ پھر انہوں نے کہا جناب ہم جو ہے وہ سودی کاروبار کرتے ہیں، آپ کے ہاں آپ نے سود کو حرام کر دیا ہے، تو ہمارے لیے یہ بڑا مشکل ہے، ہم تو یہ نہیں کر سکتے، تو کم از کم سود کی اجازت تو دے دی جائے۔ آپ نے فرمایا وہ بھی نہیں ہو سکتا۔ پھر وہ کہنے لگے جی ہم سب شراب کے بڑے عادی ہیں، تو شراب کی اجازت دے دی جائے کہ کم از کم وہی پیتے رہیں۔ آپ نے فرمایا نہیں۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بت شکنی کا حکم دیا اور ان کی یہ شرط تسلیم نہیں کی کہ لات کو جوں کا توں چھوڑ دیا جائے۔ پھر نماز کی کوئی رعایت نہیں کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور اس کے بعد جناب زناکاری کی بھی اجازت نہیں دی، میں خاری کی بھی اجازت نہیں دی، اور سود خاری کی بھی اجازت نہیں دی۔ اب آپ اندازہ لگائیے کہ اس وفد نے جب وہ پھر اسلام لے آئے اور وہ ساری چیزیں چھوڑ دی انہوں نے، اور پھر پکے مسلمان ہو گئے وہ، تو آج کی صورتحال ہم دیکھیں مسلم معاشرے میں کہ کیا ہماری آستینوں میں بت نہیں ہے؟ ظاہرہ بت تو نہیں ہے، لیکن اگرچہ بت ہیں جماعت کی آستینوں میں، مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ، تو ہمیں تو یہ بتانا پڑے گا کہ آپ نے بہت ساری بت بنا رکھے ہیں، ان کو توڑنے کی ضرورت ہے۔ پھر جناب نماز آپ کس قدر پڑھتے ہیں؟ آپ کی مسجدیں کتنی بھری ہوئی ہوتی ہیں اور کتنی خالی ہوتی ہیں، یہ آپ اندازہ کریں۔ نماز کے کتنے پابند ہیں مسلمان۔ اس کے بعد جناب ربا کے حوالے سے آپ کے ہاں شریعت لا جو ہے اس کو نظر انداز کیا جاتا ہے، اور مسلسل نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ میں خاری کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، کوئی پوچھ ہی نہیں رہا ہے۔ ٹھیک ہے بھائی، یہ تو ذاتی فعل ہے، کوئی بات نہیں، شراب اگر پی رہے ہیں تو یہ تو پھر کتنی آپ نے اجازت دے رکھی ہے، اور زنا کے لیے تو آپ نے بہت سارے مواقع فراہم کر رکھے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کم از کم یہ اسوہ سامنے رہے کہ آپ نے اس خیال سے نہیں کہ ایک جنگجو قوم ایک مسلمان ہو رہی ہے اور ایک بڑا قبیلہ ہمارے اسلام کو قبول کر کے ہمیں تقویت دے گا، آپ نے یہ تصور یہ خیال نہیں کیا۔ آپ نے یہ فرمایا کہ نہیں، نماز کے بغیر دین نہیں ہے، سود دین میں حرام ہے، شراب حرام ہے، زنا حرام ہے، ہم یہ قبول نہیں کریں گے۔ آج اس معاشرے کو یہ سوچنا ہوگا کہ کیا ان تمام چیزوں کے ساتھ ہم واقعتاً مسلمان ہیں؟ وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا الْبَلَاغُ۔